बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं द इंफोटेनमेंट टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अली रज़ा। प्यारे दोस्तों, कुरान करीम और इसके नज़ूल के बारे में बेशुमार दिलचस्प हक़ाइक़ मौजूद हैं। अगर आप भी अल्लाह पाक की इस प्यारी किताब के बारे में अपने इल्म में मज़ीद इजाफ़ा करना चाहते हैं तो सीखने के लिए इस वीडियो में मेरे साथ जुड़े रहिएगा। नंबर 1, लफ्ज़ कुरान। लफ्ज़ कुरान का लुग़वी मानी है वो जो पढ़ा जा रहा है। लफ्ज़ कुरान खुद अल्लाह की किताब में 70 बार दोहराया गया है। कुरान पाक में आयात की तादाद। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में आयात की कुल तादाद मुख्तलिफ उलमा के मुताबिक मुख्तलिफ है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुताबिक आयात की कुल तादाद 6616 है। हज़रत अकबा बिन नाफे रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुताबिक आयात की कुल तादाद 6217 है। हज़रत शीबा बिन उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुताबिक कुरान पाक में आयात की कुल तादाद 6214 है। उलमा मिस्र के मुताबिक 6226, अलजिमा हशरी के मुताबिक 6666 और अहले कूफा के मुताबिक कुरान पाक में आयात की कुल तादाद 6236 है। कुरान पाक में अबवाब की तादाद। कुरान पाक में कुल 30 जुज़ या अबवाब हैं। कुरान पाक की कुल सूरतें। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में सूरह फातिहा से शुरू होकर सूरह नास पर ख़त्म होने वाली टोटल 114 सूरतें हैं। रुकू और सजदा। अल्लाह की पाक किताब में कुल 558 रुकू और 14 सजदे बयान किए गए हैं। कुरान की सबसे लंबी और सबसे छोटी सूरत। प्यारे दोस्तों, सूरह बकरा जो कि दूसरे बाब या सिपारे में मौजूद है, ये कुरान पाक की सबसे लंबी सूरत है। और सूरत अल कौसर जो कि कुरान पाक की 108वीं सूरत है, कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत भी है। सूरतों के लिए मुख्तलिफ लेबल्स। सूरत अल फातिहा को मदर ऑफ कुरान या कुरान पाक की माँ कहा जाता है। सूरत यासीन को कुरान पाक का दिल कहा जाता है और सूरत रहमान को कुरान पाक की खूबसूरती कहा जाता है। बिस्मिल्लाह का शुमार। प्यारे दोस्तों, सूरत तौबा जो कि कुरान पाक की 9वीं सूरत है, कुरान की वो वाहिद सूरत है जिसका आगाज़ बिस्मिल्लाह से नहीं होता। और वहीं सूरत नमल जो कि कुरान पाक की 27वीं सूरत है, ये वो वाहिद सूरत है जिसकी आयत नंबर 30 में बिस्मिल्लाह 2 बार आया है। कुरान पाक की वो सूरत जो 2 बार नाजिल हुई। प्यारे दोस्तों, सूरत अल फातिहा कुरान पाक की वो वाहिद सूरत है जो 2 बार नाजिल हुई। सहाबा कराम और उलमा कराम के मुताबिक ये वो सूरत है जो कि मक्की भी है और मदनी भी। कुरान पाक की सबसे लंबी और सबसे छोटी आयत। प्यारे दोस्तों, सूरत अल बकरा की आयत नंबर 282 कुरान पाक की सबसे लंबी आयत है। सूरत रहमान की आयत नंबर 64 कुरान पाक की सबसे छोटी आयत है। कुरान पाक के अरबी हरूफ और अल्फाज का इस्तेमाल। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में सबसे ज्यादा बार इस्तेमाल होने वाला अरबी हर्फ है अलिफ, और कुरान में जो अरबी हर्फ सबसे कम इस्तेमाल हुआ है वो है जा या जे। कुरान पाक में इस्तेमाल होने वाला सबसे लंबा लफ्ज ये है। ये सूरतुल हिजर की आयत नंबर 22 का एक हिस्सा है। कुरान पाक में अंबिया का तस्करा। प्यारे दोस्तों, मजमूई तौर पर 25 अंबिया का जिक्र कुरान पाक में मुख्तलिफ सूरतों में किया गया है। कुरान में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का तस्करा 136 मरतबा आया है, जो इन्हें अल्लाह की मुकद्दस किताब में सबसे ज्यादा जिक्र करने वाले अंबिया की लिस्ट में से एक नबी बनाता है। मक्का और मदीना में नाजिल होने वाली सूरतों की तादाद। मक्का मुकरमा में नाजिल होने वाली सूरतों की तादाद 86 है। इन्हें मक्की सूरतें कहा जाता है। मदीना मुनव्वरा में नाजिल होने वाली सूरतों की तादाद 28 है। इनको मदनी सूरतें कहा जाता है। गज़वात जिनका जिक्र कुरान पाक में हुआ है। प्यारे दोस्तों, कुरान में कुल 12 गज़वे बयान किए गए हैं।
غزوے وہ جنگیں ہیں جن میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت کی۔ جن جانوروں کا ذکر قرآن میں آیا ہے، سب سے بڑا جانور جس کا قرآن میں ذکر کیا گیا ہے وہ ہاتھی ہے۔ سب سے چھوٹا جانور جس کا قرآن میں ذکر کیا گیا ہے وہ مچھر ہے۔ وہ مہینہ جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے، رمضان وہ واحد مہینہ ہے جس کا ذکر قرآن میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 میں آیا ہے۔ بہترین مشروب جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے، پیارے دوستو سورۃ النحل کی آیت نمبر 66 میں مذکورہ قرآن کے مطابق دودھ بہترین مشروب ہے۔ قرآن پاک میں عورت کا ذکر، حضرت مریم علیہ السلام وہ واحد خاتون ہیں جن کا نام قرآن کی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 87 میں آیا ہے۔ قرآن پاک میں صحابہ کا تذکرہ، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ واحد صحابی ہیں جن کا ذکر قرآن میں سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 37 میں آیا ہے۔ قرآن مجید میں 5 مساجد کا ذکر بھی آیا ہے۔ ان مساجد کے نام یہ ہیں: مسجد حرام، مسجد اقصی، مسجد نبوی، مسجد زرار اور مسجد قباء۔ قرآن پاک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر 4 مرتبہ آیا ہے۔ قرآن پاک کی سورت نمبر 3 کی آیت نمبر 114، قرآن پاک کی سورت 33 اور آیت نمبر 40، قرآن پاک کی 47ویں سورت کی آیت نمبر 2 اور قرآن پاک کی 48ویں سورت کی بھی آیت نمبر 2۔ یہ وہ 4 مقامات ہیں جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر آیا ہے۔ انبیاء کے نام سے منسوب سورتوں کی تعداد 6 ہے۔ قرآن پاک میں سب سے بہترین خوراک شہد کو قرار دیا گیا ہے۔ قرآن پاک میں جتنی بار دنیا کا ذکر آیا ہے اس کی تعداد 115 ہے، اور جتنی بار آخرت کا ذکر ہوا ہے اس کی تعداد بھی 115 ہے۔ زندگی اور موت دونوں کا ذکر 145 بار آیا ہے۔ مشکلات اور صبر دونوں کا ذکر 114 بار آیا ہے۔ مہینے کا ذکر 12 بار اور دن کا ذکر 365 بار آیا ہے۔ سمندر کا ذکر 32 بار اور زمین کا ذکر 13 بار آیا ہے۔ رکیے، اس میں اور بھی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے، تو چلیے ذرا اس انفارمیشن کو جو کہ زمین اور سمندر کے بارے میں ہے اس کو تھوڑا میتھمیٹیکلی اور سائنسی طور سے کیلکولیٹ کر کے دیکھتے ہیں۔ پیارے دوستو، وحی کی ترتیب کے پہلے باب میں 19 آیات موجود ہیں اور یہ یعنی 285 حروف پر مشتمل ہے۔ اگر 285 کو 19 کے پہاڑے پر تقسیم کیا جائے تو یہ 19 کو 15 سے ضرب دینے پر 285 کا ہندسہ مل جائے گا۔ پہلی قرآنی وحی 19 الفاظ پر مشتمل تھی، دوسری قرآنی وحی 38 الفاظ پر مشتمل تھی، اسی طرح تیسری قرآنی وحی 57 الفاظ پر مشتمل تھی اور یہ 19 کا پہاڑا چل رہا ہے۔ آخری قرآنی وحی بھی 19 الفاظ پر مشتمل ہے، جبکہ اس کی پہلی آیت 19 حروف پر مشتمل ہے۔ پیارے دوستو، سورۃ الدہر اہل بیت کے حوالے سے نازل ہوئی اور اسی طرح سورۃ النساء شادی کے قوانین کے بارے میں بتاتی ہے۔ نزول قرآن، قرآن پاک سب سے پہلے رمضان کے مہینے میں نازل ہوا۔ مکہ اور مدینہ میں مکمل وحی مکمل ہونے میں 23 سال سے زیادہ کا عرصہ لگا۔ در حقیقت قرآن کریم میں جو علم ہمیں ملتا ہے وہ ناقابل تردید ہے، یہاں تک کہ اللہ کی مقدس کتاب میں نازل ہونے والے حقائق کو بھی بار بار سائنسی طور پر ثابت کیا گیا ہے، اور کوئی بھی قرآن کی آیات کے پیچھے چھپی حکمت الہی کا انکار نہیں کر سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر سال حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ قرآن مجید کی آیات کی دہرائی فرماتے تھے۔ اپنی وفات سے 1 سال پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ قرآن مجید کی دہرائی 2 مرتبہ کی۔
تو یہ تھی جی میری آج کی یہ ویڈیو. امید کرتا ہوں میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ سب کو بہت پسند آئی ہوگی. مہربانی فرما کر اس ویڈیو کو لائک کریں, اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے احباب کے اندر شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.